बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं सहर यूट्यूब चैनल और मैं आपका मेज़बान सोहेल अकबर शिराज़ी तिब्बी टोटकों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, इस चैनल पे हम आपकी खिदमत में मुख्तलिफ़ मुजर्रब, मुफीद और मुख्तसर तिब्बी टोटका जात पेश करते हैं, जिससे हमारा मकसद है कि हर इंसान अपने घर पर छोटी मोटी बीमारियों के लिए मुख्तलिफ़ तिब्बी टोटका जात इस्तेमाल करके उनसे फ़ायदा उठा सकें। आजकल हमारे मुल्क में बल्कि शुरू से रहा है कि हमारे वतन अज़ीज़ में काफ़ी ऐसे घराने हैं जिनके यहाँ औलाद नहीं होती है। औलाद खुदा की एक नेमत है और जिनके यहाँ औलाद नहीं है वो इस कर्ब से और अज़ियत से गुज़र रहे होते हैं और वो इंतहाई तकलीफ़ दे अमल से गुज़र रहे होते हैं। औलाद एक नेमत के साथ साथ इंसान की खुशी का सबब भी होता है। जिन घरों में बच्चे होते हैं वो घर आबाद होते हैं, खुश होते हैं और उस घरों में बच्चों के हंसने की, खेलने की, खिलखिलाने की आवाज़ों से वालिदैन खुशी महसूस करते हैं। और अल्लाह पाक ने औलाद के ज़रिए ही इंसान की नस्ल की बका का सिलसिला भी रखा हुआ है। औलाद चाहे बेटी हो या बेटा हो, अगर बेटा हो तो अल्लाह की नेमत है, अगर बेटी हो तो अल्लाह की रहमत है। हर औलाद जो भी हो, बेटा हो या बेटी हो, इंसान के लिए खुशी का सबब बनती है। और इस औलाद के लिए लोग कितने जतन करते हैं, लोग कितने ही पापड़ बेलते हैं कि अल्लाह पाक उन्हें औलाद से नवाजे। औलाद का देना और रिज़्क़ का देना कुछ ऐसी चीज़ें जो अल्लाह की ही सबब से होती हैं, अल्लाह ही देता है। लेकिन कुछ ऐसे असबाब हैं कि अगर इंसान उनको अमल करे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अपनी खुदाई किबरियाई से उन्हें औलाद ज़रूर देगा। नाज़रीन कराम, कुछ ऐसे काम होते हैं कि जिनके करने से इंसान का मादे मनविया कमज़ोर हो जाता है, या जो जिस्मानी तौर पे कमज़ोर होते हैं उनके मादे मनविया में वो जो जरासीम औलाद पैदा करने वाले होते हैं वो इतने नापैद हो चुके होते हैं या कमज़ोर हो चुके होते हैं कि जिनकी वजह से उस शख्स को औलाद नहीं हो रही होती है। अगर जिस शख्स के जरासीम कमज़ोर हो चुके हैं और वो औलाद के काबिल नहीं है तो इंशाअल्लाह जो हम आज आपको नुस्खा बताने जा रहे हैं, इसके इस्तेमाल करने से वो कमज़ोर जरासीम ज़रूर ताकतवर हो जाएंगे और अल्लाह की कुदरत से और अल्लाह पाक की देन से और अल्लाह पाक की किबरियाई से अल्लाह पाक अपने लुत्फ़ व करम से इंशाअल्लाह उन घरों को औलाद की नेमत से और औलाद की रहमत से नवाजेगा। नाज़रीन कराम, बहुत मुख्तसर नुस्खा है, लेकिन यह है कि पहले वो अहबाब जिनको यहाँ औलाद नहीं होती है अपना टेस्ट करवा लें कि आया उनके यहाँ जो जरासीम हैं वो कितना परसेंट हैं और उनमें ताकत है या नहीं है। आया कमी और कोताही मर्द की तरफ से है या कमी और कोताही खातून की तरफ से है। अगर दोनों में से किसी एक में भी कमी और कोताही हो तो औलाद नहीं होती है, लेकिन अल्लाह की बारगाह में मायूस नहीं होना चाहिए। तो आइए हम चलते हैं आज के नुस्खे की तरफ। इंतहाई सस्ता नुस्खा है और बेहतरीन नुस्खा है, मुजर्रब नुस्खा है। कई जोड़ों को अल्लाह पाक ने इस नुस्खे के इस्तेमाल करने से औलाद जैसी नेमत से नवाजा है और जो अहबाब इस कर्ब से और अज़ियत से गुज़र रहे हैं इस नुस्खे को इस्तेमाल करें और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करें, ज़रूर अल्लाह पाक उन्हें औलाद से नवाजेगा। और हमें ज़रूर दुआओं में याद रखिए। हमारा मकसद आपकी खिदमत करना है, हमारा मकसद लोगों के काम आना है, हमारा मकसद बुखल करना नहीं है। हम नहीं चाहते कि इन डायरियों में और इन किताबों में नुस्खा जात रह जाएं या सीनों में रह जाए और हम इंसानियत की खिदमत न कर सकें, क्योंकि अल्लाह पाक ने हर इंसान को खिदमत करने का मौका दिया है। तो अल्लाह पाक की अशरफुल मखलूक़ात की हम खिदमत करने का अज़्म रखते हैं और अल्लाह पाक से ही अजर मांगते हैं कि अल्लाह पाक इनके सदक़े, इनके कामों के आने की वजह से अल्लाह पाक हमें भी अपनी नेमतों से और अपनी रहमतों से और अपने जलाल व करम व रहम व करम से नवाजे।
اللہ پاک ہماری عاقبت بخیر کرے۔ آئیے چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ تو ناظرین کرام، جن احباب کے ہاں اولاد نہیں ہے تو وہ یہ نسخہ ہے جس کو ہم نے اپنی ڈائری میں لکھا ہوا ہے، آپ کے سامنے ہم من و ان پیش کر رہے ہیں۔ بہمن سفید، تال مکانہ، تخم اٹونگن اور تخم کونچ اور ستاور، یہ 5 چیزیں ہیں ناظرین کرام۔ بہمن سفید، تال مکانہ، تخم اٹونگن، تخم کونچ اور ستاور، یہ برابر ہم وزن لے لیں۔ اگر آپ 2 تولہ لے رہے ہیں تو سب چیزیں 2 تولہ لے لیں۔ اگر 1 تولہ لے رہے ہیں تو تمام چیزیں آپ 1 تولہ لے لیں۔ ناظرین کرام، ہمیشہ میں آپ سے ایک عرض کرتا ہوں کہ جب بھی آپ انصار کے پاس جائیں ان سے کہیں کہ جی ہمیں اچھی چیز دیں، سستی چیز لینے کے چکر میں نہ پڑیں۔ سستا روئے بار بار، مہنگا روئے ایک بار، کیونکہ بعض اوقات انصار کے پاس ایسی جڑی بوٹیاں، ایسی چیزیں پڑی ہوتی ہے جو ڈیٹ ایکسپائر ہو چکی ہوتی ہے، کیونکہ جڑی بوٹیوں کا 1 سال سے 3 سال تک کا عرصہ ہوتا ہے۔ اس عرصے میں جڑی بوٹیاں اگر استعمال نہ کی جائیں تو ناکارہ ہو جاتی ہیں، ان کی قوت و طاقت ختم ہو جاتی ہے۔ آپ اچھے والا بہمن سفید لے لیں اور ان تمام چیزوں کو علیحدہ علیحدہ، بہمن سفید کو آپ کوٹ کے چھان کے رکھ لیں، پھر آپ تال مکانہ کو صاف کر لیں، اور کبھی بھی پنسار کی دکان پہ کھڑے ہو کے آپ دوائیوں کو پسوانا نہیں بلکہ گھر لے آئیں، کیونکہ جیسے تال مکانہ ہے یا تخم اٹونگن ہے، یہ باریک اور کچرے سے بھری ہوئی چیزیں ہوتی ہیں۔ آپ ان کو اپنے گھر میں اپنے سامنے صاف کریں اچھے طریقے سے، ان سے پتھر وغیرہ، مٹی وغیرہ اور ان میں جو کچرا ہوتا ہے ان کو آپ نکال کے صاف کر کے رکھیں۔ اسی طریقے سے آپ تخم کونچ بھی لے لیں اور ستاور بھی لے لیں، ان سے کہیں کہ اچھے والے ہمیں دیں تاکہ جو ہے اس میں آپ کی دوائیوں میں اثر ہو۔ اگر آپ سستے والا لیں گے اور ڈیٹ ایکسپائر لیں گے تو پھر آپ حکیموں کو یا طبی نسخہ جات بتانے والوں کو ضرور اچھے الفاظ سے نہیں نوازیں گے۔ تو ناظرین کرام، میں نے آپ کو نسخہ بتا دیا کہ آپ بہمن سفید لے لیں، تخم اٹونگن لے لیں، تال مکانہ لے لیں اور تخم کونج لے لیں اور ستاور لے لیں۔ یہ تمام 5 کی 5 چیزیں برابر وزن لے لیں، ان کو کوٹ چھان کر آپ رکھ لیں، صفوف بنا لیں، باریک میدا بنا لیں، ان کو پاؤڈر بنا لیں، اور 1 چمچ چائے والا صبح کو دودھ کے ساتھ نہار منہ آپ استعمال کریں، اور 1 چمچ آپ سونے سے قبل رات کو نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آپ ضرور اور صاحب اولاد ہو جائیں گے، اور ضرور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ البتہ ان چیزوں کے استعمال کرنے سے ہو سکتا ہے آپ کو قبض کا عارضہ ہو جائے، تو از ناظرین کرام گھبرانا نہیں ہے۔ آپ نے نیم گرم دودھ میں 1 چمچ چھلکا اسپغول یا روغن بادام شیرین ڈال کے آپ استعمال کر سکتے ہیں، یا اس صفوف میں آپ ان کے برابر، ہم وزن ان کے برابر، اگر 1 تولہ ہے تو 5 تولہ، تو 5 تولہ آپ چھلکا اسپغول اور 5 تولہ مصری بھی آپ اس میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ وہ آپ اس میں اضافہ کر کے خوش ذائقہ بھی بن جائے گا اور قبض کی آپ کو شکایت بھی نہیں ہوگی۔ اگر آپ اس طرح استعمال کرنا چاہیں بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ پرہیز گرم چیزیں، تلی ہوئی چیزیں اور اپنا قبض والی چیزوں سے پرہیز کیجئے گا، اور با پرہیز انشاءاللہ آپ 40 دن تک یہ استعمال کریں، ضرور آپ کے مادہ منویہ کے جو جراثیم ہیں وہ طاقتور ہو جائیں گے، اور اللہ پاک آپ کو اولاد کی نعمت سے نوازے گا۔ ہماری ویڈیوز پسند آنے کی صورت میں ناظرین کرام ان کو سبسکرائب بھی کیجئے گا، شیئر بھی کیجئے گا اور لائک بھی کیجئے گا۔ جس طرح ہم آپ کو نسخہ بتانے میں بخل نہیں کر رہے، اس طرح آپ اس صدقہ جاریہ کو آگے بڑھائیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی ایسے شخص تک یہ نسخہ پہنچ جائے جو اولاد کے لیے ترس رہا ہے، ایسے خاندان جو اولاد کی نعمت سے محروم ہے، اللہ پاک آپ کے توسط تک ان تک یہ نسخہ پہنچا دے اور وہ اس نسخے کو استعمال کر کے صاحب اولاد ہو جائے۔ انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اگلے ویڈیو تک اپنے میزبان سہیل اکبر شیرازی کو اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔